यानी हुकूमत को नैब से सिर्फ 6.5 अरब रुपया मौसूल हुआ है और मौजूदा जो चेयरमैन नैब हैं जो ताहयात रहने की कोशिश में हैं, उनके दौर में 4 साल में 1.4 अरब आया है और नैब वो इदारा है जो 6 अरब हुकूमत से लेता है और खर्च करता है। यानी इस चेयरमैन नैब ने 24 अरब खर्च किया और 1.4 अरब हुकूमत को दिया है। ये आज नैब के हालात हैं। तो ये जो 539 अरब है, ये यही है जो अदालतों में बने हुए हैं कि जो मर्जी लिख दो, प्रोसिक्यूटर जो मर्जी पढ़ना शुरू कर दे, पूरी अदालत हंस रही है कि प्रोसिक्यूटर बातें क्या कर रहे हैं। जिस आदमी को ये नहीं पता कि 400 से 600 हो तो ये 200% इजाफा है, ये 50% इजाफा है। नैब का प्रोसिक्यूटर कह रहे हैं ये 200% इजाफा कर दिया गया है। तो असाब भी थोड़ा कमजोर है, सिर्फ प्रोसिक्यूटर साहब के नहीं है, बदकिस्मती से चेयरमैन साहब का भी असाब कमजोर है कि 539 अरब के दावे के मुकाबले में 1.4 अरब आया है। तो ये जो बाकी 537.6 अरब है, ये किधर गया है? मेरा अब सवाल चेयरमैन नैब से होगा कि एक दिन केस बनेगा और आपसे पूछा जाएगा कि आपने कहा है कि मैंने 539 अरब कमाए हैं, जब आपने 104 अरब दिया है, तो ये 537.6 अरब रुपया जो है ये आप घर ले गए, ये कहाँ पर है पैसा? और ये बात मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के एडिशनल सेक्रेटरी भी नहीं कही। उसने कहा जी हमें नहीं पता है पैसा कहाँ गया, हमारे पास 1.4 अरब आया है। ये आज इस मुल्क के नैब की हालत है, जिसके लिए हमने 2 ऑर्डिनेंस किए हैं कि इनको तोसी भी मिले और नैब पे हुकूमत का कब्जा भी हो। ये हालात है आज मुल्क के। और ये जो 25 अरब रुपए का नुकसान है इन 2 शिपों पर जो इस साल इस महीने LNG के आए हैं, ये बराह रास्त नैब की वजह से कोई अफसर कोई फैसला करने को तैयार नहीं है, क्योंकि जो बातें इन अदालतों में होती हैं वो तमाम अफसर देखते हैं। वो कहते हैं यार ये तमाशा लगा हुआ है, हमारे जो साबका अफसरान थे तो हम वो फैसला नहीं करेंगे, ले हुकूमत को जरूरत है तो ये पड़े हुए हैं। $100 मिलियन का कार्गो है, जो आप 30 मिलियन का ले रहे हैं वो 100 मिलियन में आ रहा है डॉलर में। $70 अरब फी शिप नुकसान हो रहा है मुल्क का। तो फिर कहते हैं महंगाई बैनुल-अक़वामी वजूहात से होती है। महंगाई तो इन चोरों जो नैब में बैठे हुए चोरों की वजह से होती है, जो उस मुल्क को लूट कर खा गए, उन चोरों की वजह होती है जो काबीना के अंदर बैठे हुए हैं, जो 40% चीनी के मालिक है और चीनी आज 150 रुपए में पहुंच गई है। कहते जी बैनुल-अक़वामी मंडी में चीनी महंगी हो गई है। आप बैनुल-अक़वामी मंडी से चीनी लाते हैं? चीनी तो काबीना के टेबल पर बैठे हुए चोर बनाते हैं। इसका जवाब है इमरान खान के पास, इसका जवाब है चेयरमैन नैब के पास। कमीशन पे कमीशन बने हैं चीनी पर, रिपोर्टें जमा करवाए ना। कमीशन बना था तो चीनी 75 रुपए की थी, आज चीनी 150 की हो गई है। तो मेरी सदा हुई है कमीशन बनाने छोड़ दे, इस मुल्क पर मेहरबानी करे, इस मुल्क को चलने दे। जी भाई साहब क्या कहेंगे, हुकूमत ने अपनी माजी में करीब में जो बैक है उसके ऊपर पहले पाबंदी लगाई, कलदम तस्दीक करार दे दिया। आप उनकी मिन्नतें कर रही हैं कि पंजाब में हमारे एहतियाती बने, कितनी खौफजदा है मुस्लिम लीग नून? मुस्लिम लीग नून को क्या खौफजदगी है? खौफजदा तो हुकूमत है जो खुद ही एक तंजीम को कलदम करार देती है, फिर खुद ही उसको खत्म कर देती है और फिर इत्तेहादी बनने की कोशिश में है। ये मंतक मेरी समझ से बाहर है। बहरहाल ये हुकूमत कुछ भी कर सकती है। जी जी तो फिर पर्चा हमारे खिलाफ बना दें। अगर दवाइयों में इजाफा मैंने किया तो मैं हाजिर हूँ पर्चे के लिए, बिल्कुल हाजिर हूँ। चेयरमैन नैब को चैलेंज करता हूँ पर्चा बनाओ, लेकिन मैं ये गुजारिश करूंगा कि चोरों के नाम निकालने छोड़ दो। जिसको वज़ीर-ए-आज़म ने निकाला है चोरी करने पर, जिसको मिनिस्ट्री से अलहदा कर दिया गया,
اس کو چیئرمین نائب کہتے ہیں جی یہ چور نہیں ہے، یہ میرا دوست ہے، آپ کو زمینیں شمینیں دی ہوں گی، تو اس کو نام نکال دیا اور بڑے چوری چھپے سے نکال دیا. لیکن یہ باتیں رکیں گی نہیں، چھپیں گی نہیں. کل اسی چیئرمین نائب کو ان عدالتوں میں حاضر ہونا پڑے گا، بتانا پڑے گا کہ نائب نام کیوں نکالا تھا. ان پراسیکیوٹروں کو بتانا پڑے گا کہ جعلی کیس کیوں بناتے تھے. انویسٹیگیشن افسر ان کٹاروں میں کھڑے ہوں گے اور عوام کو بتائیں گے کہ کیا ظلم انہوں نے ملک کے ساتھ کیے ہیں. یہ وقت دور نہیں ہے. بھائی صاحب کل بڑا امپورٹنٹ اجلاس تھا، آپ نے بھی شرکت کی، اپوزیشن نے حکومت کے ساتھ شرکت کی، پرائم منسٹر نہیں آئے. کیا وہ اپوزیشن کے ساتھ بیٹھنا پسند نہیں کرتے اسی لیے کل کے اجلاس میں بھی نہیں آئے؟ نہیں، وہ مصروف ہے، وہ چینی کم کرنے کی کوشش کرتے ہیں. پروفیسر صاحب آج کل چینی ڈھونڈتے رہتے ہیں، دیکھتے رہتے ہیں کہ دنیا کی مارکیٹس میں کیا ہو رہا ہے. تو اس میٹنگ سے ان کا کوئی تعلق نہیں تھا. بھائی صاحب یہ بتائیں، حکومت تحریک طالبان سے مذاکرات کرنے جا رہی ہے، 2023 میں کہیں تحریک طالبان سیاسی جماعت بن کر سامنے تو نہیں آئے گی؟ یہ تو وقت بتائے گا جی. ماضی میں تو یہی ہوتا رہا ہے. پیٹرول مہنگائی پہ کیا بولیں گے؟ حکومت بولتی ہے عالمی منڈی میں مہنگی ہو گئی ہے، اس پہ آپ کیا؟ عالمی منڈی میں مہنگی ہوئی ہے تو پہلے بھی مہنگی رہی ہے. $120 کا بھی برینٹ رہا ہے، آج تو 85 کے قریب ہے. یہ صرف نااہلی ہے اور کرپشن ہے اس حکومت کی جو آج ملک میں مہنگائی کا ایک سیلاب ہے. بھائی صاحب 10 کا الیکشن کے حوالے سے جو الیکشن کمیشن کی رپورٹ ہے، عثمان ڈار اور 2 سیشن کے بعد بہت ساروں کے نام سامنے آ رہے ہیں. تو ایک طرف وہ کہتی ہے کہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین لے کے جو اب جو ریگنگ سامنے آئی ہے، تو اس کے اوپر اب کیا پرائم منسٹر صاحب کو کیا ایکشن لینا چاہیے کہ اپنے جتنے بھی مشکلات ہیں جو خود یہ دھوکہ کرتے ہیں تو ان کو نکال دیں؟ کہ پرائم منسٹر نے خود وہاں بھیجے تھے. یہ سارا کھرا سیدھا وزیر اعلیٰ اور وزیر اعظم پہ جاتا ہے. ہمیں امید ہے کہ اس ملک کی عدلیہ دیکھ رہی ہوگی. جو عدلیہ ایک وزیر اعظم کو نکال سکتی ہے اقامہ رکھنے پر، اس کو ملک کی سب سے بڑی کرپشن نظر نہیں آتی. جہاں آئین توڑا گیا ہے، یہ حکومتی سازش ہے. یہ صرف الیکشن میں کوئی انٹرفیئرنس نہیں ہے، سازش ہوئی ہے. حکومت کے افسران، سیاسی پارٹی کے لوگ وہ میٹنگیں کرتے رہے ہیں، سازش بناتے رہے ہیں کہ الیکشن ہم نے کیسے چوری کرنا ہے. انتظامیہ ان کے ساتھ، پولیس ان کے ساتھ، گورنمنٹ کے اہلکار ان کے ساتھ. یہ آج حالات ہیں ملک کے. لیکن آج ہم سب خاموش بیٹھے ہیں، آنکھیں ہماری بند ہیں. بھائی صاحب سال 2022 الیکشن کا سال ہے یا حکومت اپنی مدت پوری کرتی ہے؟ الیکشن پارلیمانی نظام میں کسی وقت بھی ہو سکتے. میں پیشن گوئی والا آدمی نہیں ہوں. وہ پوڑیوں والے پل پہ وہ طوطے بیٹھے ہیں، ان سے جا کے پوچھیں. آئندہ حکومت کس کی دیکھ رہے ہیں؟ بھائی صاحب آئندہ حکومت کس کی دیکھ رہے ہیں؟ جی، آئندہ حکومت پاکستان کے عوام کی مرضی کی حکومت. انشاءاللہ. اب آپ